ड्यूटी करनी है। मैं ड्यूटी पे जा रही हूँ, हाँ। मुझे छुट्टी नहीं मिली, इसलिए मेरा छोटा भाई मेरी अम्मी के साथ आज जा रहा है। तो ये आज अपनी ड्यूटी अंजाम देंगी, मैं अम्मी के साथ अंजाम दूंगा। दिखाया और फिर ठीक है, फिर मैं अब करने लगी। ये रिश्ता बहुत प्यारा है, घुटा घुटा आप ये भी करने लगी हैं। मैं अब उतर चुकी हूँ और मेरी अम्मी और छोटे भाई चले गए हैं शौकत खानम हॉस्पिटल, क्योंकि उनका जाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उन्होंने बुलाया है। जो लोग बेचारे जॉब करते हैं ना, उनको कभी छुट्टी नहीं मिलती है, और मुझे बिल्कुल भी छुट्टी नहीं मिलती है। मैं बहुत परेशान होती हूँ अपनी अम्मी के ट्रीटमेंट को लेकर कि कैसे मैनेज करूँ। यहाँ पे टाइम पर ना पहुँचो तो फिर यहाँ पे भी मसला हो जाता है। लाइफ बहुत टफ़ है, वो भी जब इस तरह की लाइफ हो ना तो बहुत ज़्यादा टफ़ है। किया कि बीवी अपने शोहर को कौन सी चीज़ नहीं दे सकती। तो एक अम्मा जान थी, उसने फिर बाकी सबसे उसने पूछा, किसी ने जवाब दिया। उसने कहा कि शोहर अगर फौत हो जाए तो बीवी अपने शोहर को कंधा नहीं दे सकती, चारपाई को कंधा नहीं दे सकती। तो ऐसे सवाल होते हैं जिस पर जो है ना वो इंसान जब सवाल आता है तो उसका दिमाग काम ही नहीं करता। हालांकि ये आसान सा सवाल है, लेकिन कोई अगर सवाल करे तो मुश्किल भी है। तो हमने पहला कलमा जो है वो हमने सीखना है। ला आप मेरे साथ पढ़ें। पहला कलमा तय्यब, पहला कलमा तैयब, तय्यब माना पाक, तैयब माने पाक, ला इलाहा ला इलाहा इल्लल्लाहु इल्लल्लाहु मुहम्मदुर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। रसूलुल्लाह। अब अल्फाज का भी आपने इस पर गौर करना है। अब हा जो है ये हरूफ हल्की में से है, ये हलक से अदा होता है यहाँ से। तो अगर आपको यानी कि जो पहली तख्ती है उसके अराब आपके दुरुस्त हैं तो आपके अल्फाज दुरुस्त हो सकते हैं। पहले हमने कुर्बान लाइन में ये शुरू किया था, वो कुरान कायदा शुरू किया था, फिर उसके बाद फिर वो हमारे जो साथ थे वो चले गए। तो आपको पता है मुलाजिम है, उन्होंने कहा कि आप सब साथ चले गए, अब हमने पढ़ना भी छोड़ दिया। लेकिन उनको पढ़ना चाहिए था, अल्लाह की रज़ा के लिए पढ़ना है। अक्सर आए ना आए, अल्लाह की रज़ा हो, अल्लाह से मोहब्बत हो, अल्लाह से प्यार हो, तो फिर इंसान कहता है कि ये मैं अपना सिलसिला शुरू जारी रखूँ। बिल्कुल। तो आप दोबारा पढ़ें। ला इलाहा ला इलाहा इल्लल्लाहु इल्लल्लाहु मुहम्मदुर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। रसूलुल्लाह। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह कह दिया दाखिल अल जन्नह, वो जन्नत में ज़रूर दाखिल होगा। ये अलग बात है कि वो अपने अमाल अच्छे हैं या बुरे हैं, बुरे अमाल की वजह से उसको सज़ा मिलेगी। लेकिन हमारे अंदर इतनी सख्त नहीं कि हम क़यामत के दिन अल्लाह के हुज़ूर खड़े हों और हम हिसाब किताब अल्लाह के सामने दें। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबन यसीरा। अल्लाह से हर वक्त दुआ करनी चाहिए, पनाह मांगनी चाहिए कि या अल्लाह हम सबको बग़ैर हिसाब किताब के जन्नतुल फिरदौस अता फरमा। क्योंकि जो क़यामत के दिन अल्लाह के सामने खड़ा होगा, उसका हिसाब किताब अगर शुरू हो गया ना, अब वो गया बेचारा। क्योंकि हम तो बहुत कमज़ोर हैं, अमाल में हम ज़ीरो हैं, नमाज़ों में हम ज़ीरो हैं, हर मुआमले में हम पीछे हैं। जिसकी वजह से हमारे अंदर ताकत नहीं है कि हम अल्लाह के सामने खड़े हो जाएं। तो इस वक्त 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें और हर नमाज के बाद ये दुआ करें कि या अल्लाह तेरा फजल चाहिए, तेरी रहमत चाहिए। क्योंकि बनी इसराइल की कौम में एक शख्स था, उसने 1000 साल अल्लाह की इबादत की। जब अल्लाह के हुज़ूर पेश हुआ तो अल्लाह ने कहा कि तू इतनी देर मेरी इबादत करता रहा, तुझे मैं तेरी इबादत की वजह से बख्शूं? उसने कहा मैंने तो बहुत इबादत की है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि तेरी बातें कम, तेरे अमाल कम पड़ जाएंगे। उसने कहा वो कैसे? कि मेरा तो 1 सेकंड भी ऐसा नहीं गुजरा कि मैंने तेरी इबादत ना की हो, तेरा जिक्र अज़कार ना किया हो। तो अल्लाह ताला ने कहा कि तूने मेरी जो नेमतें खाई हैं, पानी पिया है, दूध पिया है, आँखें मैंने दी हैं, जिस्म के अज़ा मैंने दिए हैं, उसके बदले में ये तेरी नेकियां सारी जो है ना अल्लाह ताला ने उसके बदले में वो चली गई। फिर अल्लाह ने कहा अब तो तेरी नेकियां ही नहीं है, अब क्या करूँ? तो
اس نے کہا کہ یا اللہ تیری رحمت چاہیے, تیرا فضل چاہیے. تو انسان سوچے کہ اللہ تعالیٰ نے آج صبح جب ہم اٹھے ہیں, صحیح سالم اٹھے ہیں, تندرستی کے اندر ہیں, چل پھر رہے ہیں, یہ آنکھوں کا بل, ہم بجلی کا بل دے رہے ہیں نا, اب آنکھیں ہماری دیکھ رہی ہیں, اس کا بل ہم نہیں دیتے. ہاتھ کام کر رہے ہیں, اس کا بل ہم نہیں دیتے. قدموں سے ہم چل رہے ہیں, کوئی بل نہیں ہے, سارے فری اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ نعمتیں عطا فرمائی ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر تم میری نعمتوں کا شمار کرنا چاہو نا تو میری نعمتوں کو تم شمار ہی نہیں کر سکتے. تم میری نعمت کو گن ہی نہیں سکتے. اب ایک آنکھ ہے نا, یہ آنکھ ہے, یہ بھی ایک نعمت ہے. اب اس آنکھ کی نعمت, اس آنکھ کی نعمت کو ہم گن بھی نہیں سکتے. دن میں انسان کہتا ہے کہ زبان ہے میں نے گن لیا, آنکھ ہے میں نے گن لیا, لیکن اصل میں اس آنکھ کے نظارے کی طرف ہم گئے نہیں. دن میں کتنی نعمتیں دیکھی, کس کس کو دیکھا, کہاں کہاں دیکھا, ہم نہیں گن سکتے. تو ایک نعمت سے مراد یہ آنکھ کے جتنے دن کے اندر 24 گھنٹے کے اندر ہم نظارے کرتے ہیں نا, ہم نہیں گن سکتے. اس لیے اللہ تعالیٰ کے انسان ہر وقت شکر ادا کرے, ہر حال میں شکر ادا کرے. اللہ نے انسان کو خوشی میں رکھا ہے, پھر بھی شکر کرے. تھوڑی سی تکلیف آ گئی ہے, پھر اللہ کا شکر کرے, یا اللہ میں ہر حال میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں. تیرا فضل ہے, تیرا کرم ہے, تیری رحمت ہے, تیرا فضل ہے. یا اللہ تیری طرف سے سب کچھ ہو رہا ہے, ایک پتا بھی تیرے حکم کے بغیر نہیں ہوتا, سارا کچھ تیرے حکم سے چل رہا ہے. یا اللہ تو مجھے معاف کر دے. کیونکہ پہلا کلمہ کے الفاظ کو آپ نے غور کرنا ہے, تو یہ غور کریں گے. تو اگر آپ ساری اکٹھے ہوں گے نا, تو پھر ان کے نورانی کا جیسے اگر آپ شروع کرنا چاہتی ہیں تو میں حاضر ہوں. میں تقریباً 10 بجے آتا ہوں, 10 بجے سے 12 بجے تک 3 گھنٹے ہیں, کافی ٹائم ہے. انشاءاللہ ہم اپنی ابھی کلاس شروع کریں گے. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق کرنا. قاری صاحب, یہ نا ہمارے آفس میں قاری صاحب آئے تھے, تو قاری صاحب ڈیلی بیسس پہ تھوڑا تھوڑا تلفظ جو ہوتے ہیں آپ کے, آپ کو وہ ٹھیک کروا رہے ہیں, اور آپ کو تھوڑی سی دین کے متعلق اور جو بھی ہے وہ سارا کچھ بتاتے ہیں. تو یہ ہمارے نالج کے لیے, اور جو ہم اگر اپنے قرآن پاک پڑھنے میں, کلمہ پڑھنے میں, نماز پڑھنے میں کوئی مسٹیکس کر دیتے ہیں, تو یہ ان کے متعلق ہمیں بہت اچھا گائیڈ کر رہے ہیں. اور مطلب انہوں نے یہ اب اسٹارٹ کیا, تو اب روز تھوڑی تھوڑی دیر, مطلب روز آیا کریں گے, اور روز تھوڑا تھوڑا ہمیں ایسے پڑھایا کریں گے اور بتایا کریں گے. ہماری جو ٹھیک ہے یہ ہم جا رہے ہیں اب نماز پڑھنے. یہ قریبی مسجد ہے, تو نماز کا ٹائم ہو گیا اور ہم جا رہے ہیں نماز پڑھنے کے. ساتھ میں میری فرینڈ ہے. یہاں سے ہم لیتے ہیں اپنے لیے ٹھنڈا پانی. یار ہم اپنی اپنی بوتل میں, مطلب اپنی اپنی نہیں, فرینڈز ہم ایک دوسرے کی بوتل میں پانی بھر دیتے ہوتے ہیں, اور یہ ہم بھر رہے ہیں اپنے لیے پانی. یار بوتل بڑی پیاری ہے رابعہ تمہاری. رابعہ کو اس کے ہسبینڈ نے گفٹ کی ہے. میرا بھی ہسبینڈ ہوتا میں بھی گفٹ کرتا. ادھر ہم پڑھیں گے نماز. یہ بند کرنا. آگے ہے مسجد, اور اب ہم شروع کریں گے نماز. اس کے بعد پھر آپ لوگوں سے ہوتی ہے بات.